बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी तमाम बहनों, भाइयों को और दोस्तों को अपनी जानब से अस्सलामु अलैकुम कहता हूँ। आज मैं आपको जो वजीफ़ा बताना चाहता हूँ और जो अमल बताना चाहता हूँ वो बारिश के साथ है, जिसके बारे में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कसम खा के कहा कि वो हर तरह की शिफा है मरीजों के लिए। जो शख्स भी बीमार है, जो भी बीमारी से तंग आ चुका है, डॉक्टरों के पास जा करके टेस्ट करवा करके तंग आ चुका है, आज मेरी उन भाइयों से, बहनों से गुजारिश है कि वो इस चीज़ को गौर से सुनिएगा और ऐसा ही कीजिएगा जैसा मैं आपको बता रहा हूँ। तो इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से हर तरह की बीमारी से आपको निजात मिल जाएगी। ये बताए किसने है? हम सब के महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। और रवायत करने वाली भी वो हस्ती है फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, यानी जिनको अल फारिक का लक़ब मिला, हक और बातिल के दरमियान फर्क करने वाले, और जिनका ईमान लाने के बाद इस्लाम अंदर से बाहर आया और ऐसी इस्लाम को ताकत मिली, ऐसी अजमत मिली कि बड़े बड़े कुफार भी घबरा के दहल गए। वो जलीलुल कद्र हस्ती महबूब रब्बुल आलमीन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। ये रवायत करते हैं। सूरत फातिहा सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो सारे कुरान में है वो सूरह फातिहा के अंदर है। और इस वजीफे में सबसे पहली चीज सूरह फातिहा को 70 मर्तबा पढ़ना है। लेकिन पढ़ना कैसे है? बारिश का पानी आपने लेना है। बारिश का साफ शफाफ पानी लेकर के उस पानी के ऊपर आपने 70 मर्तबा सूरह फातिहा को पढ़ना है। और उसके बाद 70 मर्तबा सूरह इखलास यानी कुल हुवल्लाहु अहद को आपने पढ़ना है। और उसके बाद आयतुल कुर्सी, जो कुरान करीम की सबसे बड़ी अजमत वाली आयत है, आयतुल कुर्सी को 70 मर्तबा आपने पढ़ना है। और उसके बाद 3 कुल रह गए, कुल या अय्युहल काफिरून, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, यानी आखिर वाली एंड वाली 2 सूरतें, एक सूरह काफिरून। ये तीनों कुल पढ़ के एक शुमार करना है। इस तरह 70 मर्तबा इन तीनों कुल को आपने पढ़ना है। 3 पढ़कर एक शुमार करें, फिर 3 पढ़कर एक शुमार करें, फिर 3 पढ़ के एक शुमार करें। इस तरह 70 मर्तबा आपने इन तीनों कुल को साथ मिला के पढ़ना है। ये सारी पढ़ाई करके आप उस पानी के ऊपर दम कर दें। अब ये पानी आपने मरीज को 7 दिन तक फजर की नमाज के बाद पिला देना है। अब वो पानी जो आपने जमा किया है उसके 7 हिस्से बना दें। उस तरतीब के साथ आप फजर की नमाज के बाद उस मरीज को पानी पिला दें। इंशाअल्लाह 7 दिन के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उस बीमारी से निजात अता फरमाएंगे और सेहत कामल उसे मिल जाएगी। इस पानी के अंदर और इस पढ़ाई के अंदर अल्लाह ने इतनी बड़ी ताकत रखी है, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि बारिश के पानी में अल्लाह ने शिफा रखी है। अगर कोई इंसान बारिश के पानी को महफूज कर ले और उस पे सूरह रहमान पढ़े
اور وہ پانی کسی لالا علاج مریض کو پلایا جائے تو اللہ اسے شفا عطا کرے گا۔ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی بیان فرماتے ہیں، اگر کوئی انسان بارش کے پانی پر سورہ کوثر 27 مرتبہ پڑھ کے پی لے، اگر وہ بے اولاد ہوگا تو اسے اولاد صالح اللہ نصیب فرمائے گا، اور اگر کسی انسان پہ کالا جادو، نظر، تعویذ یا بندش ہے تو وہ بارش کے پانی پہ سورہ جن، سورہ فلق اور سورہ ناس ایک ایک مرتبہ دم کر دے پڑھ کے مریض کو جیسے ہی یہ پانی پلائے گا تو اللہ اسے شفاعت عطا فرمائیں گے۔ حضرت بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا کہ اگر کوئی عورت بارش کے پانی کو مٹی کے برتن میں محفوظ کرے اور اس پر سورہ یوسف پڑھے اور صبح بھی تھوڑا سا پیے اور چہرے پہ لگائے اور رات کو بھی پی کے چہرے پہ لگا دے، جب کچھ ایام میں یہ پانی اختتام کو جائے گا تو اللہ اس پر وجود میں ایسی خوبصورتی پیدا کر دے گا جو اللہ کی مخلوقات کے لیے تعریف کا مرکز بنے گی۔ اور اگر کسی عورت کا میاں اس سے محبت نہیں کرتا تو وہ بارش کے پانی میں یا ودودو یا اللہ کا ورد 207 مرتبہ کر کے خود بھی پیے، اپنے میاں کو بھی پلائے، اللہ کی طرف سے وہ اپنا بہت خوبصورتی پائے گی اور بہت ہسبینڈ کے دل میں اللہ پاک اس کے لیے محبت پیدا فرمائیں گے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے عظیم نعمتوں میں بارش بھی ایک عظیم نعمت ہے۔ جس انسان کی نظر یا دماغ کمزور ہے وہ انسان بارش کے پانی کو مٹی کے برتن میں محفوظ کرے اور اس پہ یا علیم یا اللہ کا ورد 207 مرتبہ کرے اور تھوڑا پانی صبح کے وقت اور رات کے وقت پیتا رہے، تو جیسے جیسے پانی اختتام کو جائے گا اللہ اس کے دماغ اور نظر میں بہتری بخشیں گے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں، جو انسان بے روزگار ہے اس کو چاہیے کہ بارش کے پانی کو مٹی کے برتن میں محفوظ کرے اور اس پہ یا رزاق یا رحمان 207 مرتبہ پڑھے اور ہر مغرب کی نماز کے بعد وہ پانی پی کے دعا مانگتا رہے۔ جیسے جیسے پانی اختتام کو جائے گا اللہ روزگار کی راہیں اس کے لیے ہموار کر دے گا۔